आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीनस एचडी की खुसूसी नशरियात। हमारा है रमज़ान में बिलाल हुसैन और साजिद हुसैन का अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। स्क्रीन पर सर नंबर मौजूद है। हमारी कोशिश होती है कि तमाम ही मकातिब फ़िक्र के उलमा यहाँ बैठें, वो अहमियत रमज़ान पर बात करें और जो दीनी मसाइल हैं, अगर किसी को किसी साहब को कोई सवाल करना है तो भी आप लाइव कॉल करें हमारे प्रोग्राम में और हमारे उलमा आपको आपके सवाल का इसी प्रोग्राम में लाइव जवाब भी देंगे। मैं आगे बढ़ाऊंगा, तारुफ करवाता चलूँ अपने मेहमानों का। सबसे पहले मैं तारुफ करवाऊंगा, हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना शौकत हुसैन सियालवी साहब। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आपने टाइम दिया। आपका ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से है। और उनके साथ मौजूद हैं मौलाना अशरफ अली मुंतजरी। बहुत शुक्रिया सर मौलाना साहब, आपने टाइम दिया, आप तशरीह मकतब से हैं। उनके साथ मौजूद हैं मौलाना उमर अब्बासी साहब। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आपने भी टाइम दिया, आपका ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से। सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे सर, चूँकि आज विलादत इमाम हसन भी है, आज इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे शान सहाबा पर और एक नारा जो कि हर गली गली गूंज रहा है, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, इस पर भी हम बात करेंगे। हम गुज़िश्ता प्रोग्रामों में बात कर रहे थे, शान अली पर भी बात कर रहे थे, शान अहले बैत पर भी बात कर रहे थे। आज क्योंकि आज ये मौजू जो कि 3 दिन चलेगा, क्योंकि मौजू 3 हैं, तवील मौजू है, तो आज 1 घंटा 1.5 घंटा शायद कंप्लीट ना हो, तो हम इसी को आगे लेके चलेंगे। सबसे पहले शौकत सियालवी साहब को मैं गुजारिश करूंगा। शौकत सियालवी साहब, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, इस पे मैं चाहूँगा कि आपका मौक़िफ़। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल क़ुरबा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सबसे पहले तो साजिद हुसैन साहब, मैं आपका एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस अहम मौके पर आपने हमें भी याद रखा, बहुत शुक्रिया। आपने जो सवाल किया कि हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत व जमात का ये अकीदा है कि हमारे अकीदे के मुताबिक हुजूर सरवरे कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जितने भी सहाबाए किराम हैं और जितनी भी सहाबियात हैं, वो सारे के सारे अल्हम्दुलिल्लाह जन्नती हैं। क्योंकि जब हुजूर का कलमा, उनका माजी जो भी था, जब उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लिया और जो हुजूर का कलमा पढ़े और फिर हालत ईमान के अंदर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखे, उसको सहाबी रसूल कहते हैं। यानी वो मनसब सहाबियत पर फैज़ हो जाता है। और जब वो मनसब सहाबियत पर फैज़ हो जाता है तो यकीनन वो जन्नती है। तो इसलिए जो बाज़ लोग मतलब सहाबाए किराम पर जो है मुख्तलिफ नोयत की बातें करते हैं या कहते हैं जी वो फलां साहब का माजी ये था या वो कुफ़ार की तरफ से थे। देखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब माफ़ कर दिया और हुजूर ने जब उन्हें अपने सीने से लगा लिया तो यहाँ सारे इख्तलाफात ख़त्म हो जाते हैं। और फिर सहाबाए किराम वो अजीम व शान जमात है। अल्हम्दुलिल्लाह सहाबाए किराम की मोहब्बत हमारे ईमान का जुज़ है, उनकी मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। और फिर अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाता है, लक़द रदियल्लाहु अनिल मुमिनीन। साजिद हुसैन साहब, आज अगर कोई नमाजी नमाज पढ़ता है तो इसलिए कि मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी हो जाए, बेशक। और अगर कोई आबिद इबादत करता है इसलिए कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए, कोई सखी सखावत करता है इसलिए कि मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी हो जाए, कोई हाजी हज करता है तो नीयत ये होती है कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए। लेकिन कुर्बान जाएं जमातुस सहाबाए किराम की जमात पर कि जिनके मुताल्लिक अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि लक़द रदियल्लाहु अनिल मुमिनीन, कि अल्लाह उन मुसलमानों से राज़ी हो गया। यानी वो अपने रब से राज़ी हैं और रब उनसे राज़ी है। तो इसी तरह जो है सहाबाए किराम और अहले बैत
का आपस में जो ताल्लुक है, बाहमी उनका जो रिश्ता है, उनकी जो मोहब्बत है, इस हवाले से अगर आप मुझे इजाज़त दें, सिर्फ एक मैं रिवायत आपकी समात की नज़र करूं। हज़रत हम्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये वो सहाबी रसूल हैं जिन का साहिबुल नालैन लक़ब है और जिब्रील अमीन के लहजे में ये कुरान की तिलावत किया करते थे और सहाबाए किराम हजरत हम्दुल्लाह इब्न मसूद के वसीले से दुआ किया करते थे। और साहिबुल नालैन कहा जाता था, यानी हुजूर के नालैन पाक को अपने सीने से लगाकर रखते या अपने सर पर रखते। हजरत हम्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुब्ब आले मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुम मिन इबादति सनतिन। आप फरमाते हैं कि अहले बैत की मोहब्बत में गुजरने वाला एक लम्हा साल भर की इबादत से बेहतर है। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत बात की मौलाना शौकत हुसैन सियालवी साहब ने। अब इसी पे मैं चाहूँगा कि मौलाना अशरफ अली मुंतज़री साहब से भी हम मौक़िफ़ ले लें कि वो किस तरह रोशनी डालते हैं इन तमाम शख्सियात पर। और आप स्क्रीन पर जो नंबर मौजूद है आप इस पर कॉल करें और हमारे उलमा से इसी टॉपिक पे हवाले से भी आप सवालात कर सकते हैं। मौलाना मुंतज़री साहब, दो सवाल। एक तो नवासा रसूल इमाम हसन की आज विलादत भी है, फिर हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, तो सभी जन्नती हैं या इस पर भी किसी को इख्तलाफ है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन। सबसे पहले साजिद भाई, बिलाल भाई और मोअज़्ज़िज़ उलमा और मेहमानान को और हमारी पूरी टीम को और मोअज़्ज़िज़ सामीन को अस्सलामु अलैकुम। बंदा नाचीज़ मौलाना अशरफ अली मुंतज़री है और मैं आप लोगों की तरफ से इनवाइट किया गया हूँ, मदऊ किया गया हूँ फ़िक़्ह जाफ़रिया का मौक़िफ़ पेश करने के लिए। सही। आज चूँकि विलादत है हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की, सबसे पहले ज़माने के इमाम की खिदमत में और तमाम साहिबान की खिदमत में हादिया तबरीक पेश करता हूँ। ज़ाहिर है हम मकतब अहले बैत के पैरोकारों का ये वतीरा है कि हम जो है जिस दिन अहले बैत के घर में खुशी है हमारे घर में भी खुशी है, सुभान अल्लाह। जिस दिन उनके घर में गम है हमारे घर में भी गम है। ये हमारा एक जो है दस्तूर है। और ज़ाहिर इमाम हसन मुज्तबा के बारे में हज़रत सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब अहल जन्नह, हसन और हुसैन जवानान जन्नत के सरदार हैं। इमाम हसन मुज्तबा यानी आपका दस्तखान जो है मशहूर है। आज भी लोग जो है अपने किसी को रिज़्क़ की तंगी है वो इमाम हसन का दस्तखान जो है बिछाता है इमाम हसन की नज़र की नियत से, और अगर उसके घर में फ़ाक़े हैं तो उसका फ़िक्र फ़ाक़ा दूर हो जाता है और उसके घर में बरकत का नुज़ूल होता है। और बाकी ये गा कि आपकी अपनी सीरत तैयबा में हमें मिलता है कि आपका दस्तखान बिछा रहता था। तो लिहाजा, और दूसरा आपने जो सवाल किया कि हर साहिब नबी जन्नती जन्नती, हमारा मकतब अहले बैत के पैरोकारों का हमारा जो अक़ीदा वो ये है कि जो सहाबा ज़मीन पे है तो यानी सितारे आसमान पे तो सितारे, ज़मीन पे तो हिदायत के मिनारे, अगर रसूल अल्लाह और उनकी आल से मुखलिस है तो सारे हमारे। सुभान अल्लाह। हमारा मौक़िफ़ ये है कि साहब के हम जो है हर सहाबी को हम जन्नती तस्लीम नहीं करेंगे। अच्छा। हाँ, उसकी वजह ये है कि जो रसूल और उनकी आल से मुखलिस हैं हम आँख बंद करके उनको सहाबी रसूल तस्लीम करते हैं। तो सहाबा में भी ऐसी हस्तियां थी। देखिए मैं बात ये है कि ये आले रसूल पे जितना जुल्म सितम हुआ ये सहाबा की औलादों ने किया। करबला के मैदान में हमारे सामने मौजूद हैं जिन लोगों ने जुल्म सितम का बाजार किया, तो वो ये साद बिन अबी वक़ास उनका जो बेटा था उमर साद, मसलन इस तरह के दीगर जो साहिबान थे जो जिन्होंने जो है करबला के ऊपर आले रसूल पर जुल्म किया। तो अब मसलन जिन लोगों ने रसूल उनके आल के ऊपर जुल्म सितम किया तो उनको हम कैसे एहतराम करें? तो बहरहाल हर किसी का अपना मौक़िफ़ है, यहाँ कोई जोर जबरदस्ती वाली बात तो नहीं है। वो तो अल्लामा साहब यजीद पर तो कोई भी वो नहीं। मेरा मकसद कहने का ये है, देखिए एक चीज़ है, रसूल अल्लाह के और भी तो साहबा हैं, हज़रत अम्मार यासिर हैं जो अवाइले इस्लाम में जो है शहीद किए गए, हज़रत बिलाल हैं, अबू ज़र ग़फ़ारी हैं, हज़रत जो है बिलाल हबशी हैं। तो कहने का मकसद ये है कि आप जो है इस चीज़ के ऊपर फोकस करो कि साहब सहाबा कराम जो है सारे के सारे हमारे, ऐसा नहीं है। बज़ में पैगंबर में एक सहाबी ऐसा था, बज़ में पैगंबर में, ठीक है, कि वो यानी खौफ खुदा से इतने उसने आंसू बहाए कि अल्लाह के नबी ने उससे पूछा कि भाई क्या आपकी यानी मसलन सिलसिला है आपका,
کہ کیا آپ کا نقطہ نظر ہے؟ تو وہ اللہ کے نبی سے فرما رہے یا نبی اللہ، میں آپ کے صحابہ میں کون آپ سے مخلص ہیں کون نہیں ہے، میں ان سب کو میں دیکھ رہا ہوں. اچھا، یعنی خوف خدا سے اتنے آنسو بہائے کہ اس کی جو ہے آنکھیں جو ہے مثلا اس کو نظر آنا ختم ہو گیا تھا، اس کی بینائی چلی گئی تھی. تو وہ کہہ رہا تھا کہ آپ سے کون مخلص ہے اور کون نہیں ہے، یہ سب مجھے نظر آ رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ جو بھی بزم پیغمبر میں بیٹھتا تھا سارا رسول اللہ سے یا ان کی آل سے مخلص تھا، ایسا نہیں ہے. باقی یہ گا کہ بھئی آپ کا اپنا عقیدہ آپ کو مبارک، ہمیں ہمارا عقیدہ مبارک. چلیں آپ کا پوائنٹ آ گیا. مولانا عمر بھائی صاحب میں چاہوں گا اسی کو آپ آگے پڑھائیں. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء صدق اللہ العظیم. اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی. دیکھیں ساجد بھائی، سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا اور گفتگو کرنے کا موقع عنایت فرمایا. دیکھیں بات یہ ہے کہ امت پارا پارا نہ ہو، بے شک امت پارا پارا بے شک نہ ہو، اس نقطہ وحدت کو انتشار کی طرف نہ لے جایا جائے. بے شک. اچھی بات. اہل سنت والجماعت پاکستان کا اسلامی نظریہ پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے نام پر معرض وجود میں آنے والا یہ عظیم ملک کئی صدیوں سے انتشار اور انارکی کی طرف جا رہا ہے. بے شک. میں آپ کو جو بات کروں گا قرآن اور حدیث کے دائرے کے اندر کروں گا، میں باہر کی بات نہیں کروں گا. صحیح. یاد رکھیں تین چیزیں ہیں، تین چیزیں ہیں، اس کے دائرہ کار میں رہیں گے تو جنت کامیابی ہمارے قدموں میں ہے. وہ کیا ہے تین چیزیں؟ اللہ کی وحدانیت، رسول اللہ کی رسالت، اللہ کی وحدانیت، رسول اللہ کی رسالت، ازواج النبی، امہات المؤمنین، بنات صحابہ، اور قدسی صفات پر مشتمل صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی وہ عظیم جماعت ہے. اگر ان تینوں میں سے کوئی ایک بھی اس کی تکفیر یا سب و شتم کرے گا تو وہ انتشار اور انارکی پھیلائے گا. میں آپ مسلمان ہیں، ظاہری دلیل ہے، قرآن حدیث سے کوئی ثابت نہیں کر سکتا. صحیح. سکھر سے ایک کال ہے، میں چاہوں گا کال لیں کہ ممکن ان کا سوال ہو. جی کون صاحب بات کریں؟ جی میں جی بی بی آپ اپنا نام بتائیے اور سوال بتائیے. سکھر سے آپ مخاطب ہیں. بن کے سوال پوچھنا چاہتی ہوں. جی پوچھئے. جی مجھے ایک سوال پوچھنا ہے. آل بیت کی عزت تو ہم سب پر فرض ہے، ہم لوگ کرتے بھی ہیں، تو ان آل بیت کی بھی عزت کرنی چاہیے جس نے رسول پاک کے بعد آل بیت سے وفاداری نہیں کی. تو کیا ہم ان کی بھی عزت کریں؟ ٹھیک ہے، جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفاداری ان کے جانے کے بعد نہیں کی، یہ آپ کا سوال ہے؟ جی جی ہاں. ٹھیک ہے. کافی ایسے صحابی رسول ہیں جو رسول پاک تھے تو وہ مخلص تھے، اور رسول پاک کے جانے کے بعد وہ انہوں نے اپنے رنگ دکھانا شروع کر دیے. چلیں آگے آپ کا سوال محترمہ سکر سے. میں عمر عباس سے پوچھ لیتا ہوں اور باقی جو مہمان ہیں. عمر بھائی سوال سنا آپ نے. پہلے سوال کا جواب دوں، اپنی بات مکمل اپنی بات مکمل کریں پھر سوال پہ. میں نے کہا تین چیزیں ہیں: اللہ کی وحدانیت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، ازواج النبی، امہات المؤمنین، بنات رسول، اور قدسی صفات پر مشتمل صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی وہ عظیم جماعت ہے. اگر ان کوئی شخص ان تینوں میں سے کسی ایک کی بھی تکفیر یا سب و شتم کرے گا تو وہ انتشار اور انارکی پھیلائے گا. میں اپنی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں. ساجد بھائی دیکھیں، ہم مسلمان ہیں، ظاہری دلیل ہے، ٹھیک ہے، قرآن حدیث سے کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی وہ عظیم جماعت جن کے لیے قرآن سے اعلان ہو رہا ہے، جن کے تقوی اور پاکیزگی کا اعلان قرآن کر رہا ہے، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، وہ صحابہ کرام جو اولین مقربین ہیں، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، وہ صحابہ کرام جو بیت رضوان پر آ گئے. سورہ فتح 26 میں پارے کی آیت آ رہی ہے، لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ، وہ صحابہ کرام جن کے لیے اولئک هم الفائزون،
उलाइका हुमुल मुत्तकून, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, उलाइका हुमुर राशिदून, उलाइका हुमुल मुहतदून। ये आयतें रब का फरमान, खुद अल्लाह का फरमान क्या है, रज़ी अल्लाहु अन्हुम, रज़ा का परवाना दे रहे हैं, रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़वान। मैं इसी की ज़िमन में इन कॉलर का जवाब भी देना चाहता हूँ, ठीक है, इसी ज़िमन में, अपनी इस बात की ज़िमन में, इस कॉलर के जो हमारी बहन ने सवाल किया, मैं उसका जवाब देना चाहता हूँ। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद एक सहाबी कराम बता दे जिसने हुजूर से गद्दारी की, नऊजुबिल्लाह, मुझे नाम बता दे। अल्लामा साहब आप कोई नाम अगर बताएं ताकि ये नॉलेज, ये इंफॉर्मेशन हम उम्मत मुस्लिमा तक पहुंचे। क्या आपको कोई ऐसा नाम है? भाई मैं आपको बताऊं, मेरी बात को समझे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद दो चीजों पर देखना, ठीक है, किताबुल्लाह, सुन्नत रसूल, अल्लाह का कलाम और सुन्नत रसूल, मेरी सुन्नत को देखना। अल्लाह की सुन्नत का वसी तादाद में इल्म हमें कहां से मिला? अहले बैत अतहार से मिला, हम इसके कायल हैं। हजरत आयशा की कई रिवायतें जिक्र है। मुझे आप बताएं, चंद एक को सबो शितम करके तमाम साहब इकराम को उससे खारिज किया जाता है? इस्लाम इसकी हरगिज़ इजाजत नहीं देता। मैं आपको फिर बताऊं इस बात की कि याद रखें, दो सरहदें हैं, एक जोग्राफियाई सरहद, एक नजरियाती सरहद। सही। जोग्राफियाई सरहद 6 सितंबर 1965 की तरफ चले जाएं, ईंट का जवाब पत्थर से दिया था। इसी तरह नजरियाती सरहद 1400 साल पहले से चलती हुई आ रही है। कुरान करीम, अहादीस नबवी है, ये हमारी नजरियाती सरहद है। इसके खिलाफ भी अगर कोई चलेगा तो उसको भी ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। चले जी, आपका आ गया जवाब, मुझे लगता है आपका आ गया। जी मौलाना साहब, मैं चाहूंगा कि आप, अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में जो है इरशाद फरमाया, इन्नी तारिकुम फीकुम मुस्तक़लैन किताबल्लाहि इतरत व अहले बैती। सही। इमाम ये जो इमाम आज़म अहमद बिन हम्बल ने अपने वालिद से पूछा कि जी रसूल के जो है सहाबा के बारे में आप बताएं, तो उन्होंने एक एक सहाबे का नाम गिनवाया है। तो वो अपने वालिद से सवाल किया कि अभी तक जो है अली का नाम नहीं आया इसमें। अच्छा। आपने सहाबा के नाम गिनवाए। उन्होंने कहा सहाबा, अली सहाबा में नहीं, अली अहले बैत में है, अली अहले बैत में है। पहली बात तो ये है कि हम किसी सहाबी की तकफीर नहीं करते। देखिए हमारे यहाँ अकीदे के अंदर जो है एक तवल्ला है, एक तबर्रा है। तवल्ला यानी खुदा रसूल इमाम से मोहब्बत, तबर्रा यानी खुदा रसूल इमाम से बेजारी का इजहार करना। जो खुदा रसूल इमाम के हुक्म के खिलाफ काम जिसने किया हो, कोई भी हो, उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं, हम उससे अपनी बेजारी का इजहार कर रहे हैं, ला ताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं। जैसे एक मिसाल दे रहा हूँ, अगर कोई बंदा जो है, अगर मसलन एक मिसाल है अच्छे किरदार का नहीं है, तो आप उससे कैसे रिश्तेदारी या उससे ताल्लुक आप जोड़ सकते हैं? नहीं तो वो कैसे पता चले कि ये अच्छे किरदार के साथ नहीं है? बात है कि जिसने रसूल और उसकी आल के साथ अच्छा सुलूक किया, तो वो आंख बंद करके हम आमन्ना व सल्लमना, हम क्यों उसको जो है इनकार हम कर सकते हैं? बात सारी ये है कि देखिए एक चीज है कि महवर जो है गदीर खुम के मैदान में अल्लाह के नबी ने 1.25 लाख के मजमे में या ये रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालता वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास। कि अल्लाह के नबी को वही हुई कि भाई आपने ये पैगाम पहुंचाना है। और गदीर खुम के जो रावी हैं, ये सहाय सित्ता के अंदर भी जो है रिवायतें मौजूद हैं, आप खुद पढ़ें, आपकी अपनी किताबें हैं, एक मिसाल है। और ये तमाम जितनी भी चीजें हम तक पहुंची हैं, तो यकीनन ये जो है मुकद्दस सहाबा से पहुंची हैं। 1.25 लाख के करीब जो है रावी हैं गदीर खुम के वाक़े के, कोई इनकार नहीं कर सकता। और वो गदीर खुम के मैदान में जब आपने आखिरी हज अंजाम दिया, आखिरी हज जो है आपने सरकार ने अंजाम दिया, उसके बाद जो है जो पीछे रह गए थे उनको जो है उनका इंतजार किया, और जो आगे चले गए थे उनको वापस बुलवाया, और पालान शुतर का मिंबर जो है ना आपने बनवाया, और उस पे आपने फसीह बलीग खुतबा दिया, जो आपका आखिरी खुतबा मशहूर है कि आपने फरमाया कि इसमें कोई किसी काले को गोरे पे फजीलत नहीं, गोरे को काले पे नहीं। और उसके बाद आपने फरमाया बताओ तुम्हारी नफ्सों पे तुमसे ज्यादा मैं हक रखता हूँ नहीं रखता? सबने कहा भला या रसूल अल्लाह, आप हमारी नफ्सों पे हमसे ज्यादा हक रखते हैं। आपने फरमाया मन कुन तुम मौला हो फाज़ा अली उल मौला, जिसका मैं मौला हूं उसके बाद मेरा भाई अली मौला है। और ये मसला ये है गदीर को ना समझने की वजह से ही करबला वकूफ पजीर हुआ। जैसे हम पहले जिक्र अली में जिक्र करते रहे, हम किसी सहाबी के मुनकिर नहीं है, हम किसी सहाबी की तकफीर नहीं करते। भाई जो करेगा वो खुद भुगतेगा। मैंने जैसे पहले भी अर्ज किया कि अज़वाज रसूल में से किसी की अगर किसी ने कोई किया, भाई एक मिसाल है, कोई और करेगा मैं क्यों भुगतूं? सही सारी ये है ना। देखिए हर कौम के अंदर अच्छे बुरे लोग मौजूद हैं,
مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے جوہلا کو دیکھا ہے، آپ نے اہل علم کو نہیں دیکھا نا. مسئلہ سارا یہ ہے. بات ساری یہ ہے کہ آپ نے اپنا موقف پیش کیا کہ آپ اپنے مکتب فکر کے جو ہے ایک اتھینٹک آدمی ہیں. جب آپ اپنا ایک موقف پیش کر رہے ہیں تو آپ نے کوئی دلیل دی، آپ نے کوئی جو ہے نا کتاب پڑھی، آپ نے کوئی روایت دیکھی، اس حساب سے آپ نے دلیل دی. ہم نے بھی کوئی چیز پڑھی ہے تو آپ کے سامنے ذکر کر رہے ہیں. کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین نے اپنی زندگی میں کبھی ایسا کچھ کہا؟ کوئی ایسی ضعیف حدیث ہمیں ملتی ہے کہ فلاں ایسے لوگ یا کسی طرف اشارہ یا یہ فلاں صحابی انہوں نے میرا دل دکھایا، ایسا ہے کوئی تاریخ میں؟ بات یہ ہے کہ رسول لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ اسوۃ حسنہ. پیغمبر کی جو ذات ہے، ہم میں جو جتنے بھی مسلمان ہیں، جتنے بھی طبقے ہیں مسلمانوں میں، سب رسول اللہ کو فالو کر رہے ہیں. ایسی کوئی حدیث نہیں ہے نا، یعنی اس کا مطلب کیا کہ نبی نے کبھی کہا ہو، کیونکہ نبی نے جو کہا، جو کر کے بتایا، وہ ہمارے لیے سنت بن گیا. بالکل صحیح ہے. رسول اللہ نے کیوں نہیں فرمایا؟ تو جب آپ نے تو اسی لیے تو کہا تھا کاغذ و قلم لاؤ، تو اس وقت کاغذ و قلم رسول نے مانگا کہ میں ایسی چیز تمہیں تجویز لکھ کے دوں تاکہ تو میرے بعد تم گمراہ نہ ہو جاؤ. اگر تمام کے تمام جو ہے ولایت علی پہ جمع ہوتے یہ مسئلہ ہی نہیں ہوتا. بات ساری یہ ہے کہ نہج البلاغہ کو دیکھیں آپ، روایتوں کو دیکھیں. دیکھیے بات یہ کہ راوی لکھ دیا، راوی نے، میں نے کل بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ راوی نے لکھ دیا ہے، ہم اپنے طریقے سے جی رہے ہیں یا اپنے طریقے سے جی رہے ہیں. صحیح. اب اس کو مسئلہ یہ ہے کہ ہم تصادم کی طرف لے کے جائیں. دیکھیے نا، علماء ہے چرواہا، میری بات سنو، علماء ہے علماء کی مثال ہے چرواہے کی معنی، العوام کا لنام. اب ہم چاہیں تو لوگوں کو نجات کی طرف لے جائیں، ہم چاہیں لوگوں کو تصادم کی طرف، یہ ہمارے ہاتھ میں. صحیح. بات ساری یہ ہے کہ مسئلہ کہنے کا یہ ہے کہ دیکھو اپنا عقیدہ چھوڑو نہیں، کسی کے عقیدہ کو چھیڑو نہیں. بہت خوبصورت بات کی مدیر صاحب، لیکن بہت ساری ایسی حدیث ہیں، کیونکہ یہ تمام جو یہاں علماء بیٹھے ہیں یہ اہل علم ہیں، کہ جہاں تک مجھے جو یاد ہے، اگر میں غلط ہوں تو آپ مجھے وہ آپ اپنے آباء و اجداد کو نہ دیکھو وہ کیا تھے. اقرا بسم ربک پڑھو، پھر آپ اس پہ ریسرچ کرو، آپ نے جو جس مکتب میں جانا ہے. جو کہنا ہے عمر بھائی صاحب؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ایک ہے علم، ایک ہے تفردات. ایک ہے علم، ایک ہے تفردات. میں آپ کو ڈھیروں ایسی احادیث دکھا سکتا ہوں، ڈھیروں ایسی احادیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے محبت کا اعلان کیا. صحیح صحیح. کئی احادیث ہیں. ہم علی کے انکار نہیں کرتے، نعوذ باللہ. کہیں رسول اللہ نے بیداری بھی کی. میری بات کو سمجھے، میں آ رہا ہوں. میں آپ سے گزشتہ پروگراموں میں بھی کہہ چکا ہوں، اور آج بھی آپ کے ٹی وی کے توسط سے، چینل کے توسط سے اعلان یہ اعلان کر رہا ہوں، حضرت علی، ان کا گھرانہ پاکیزہ مقدس گھرانہ، یہ ہماری آنکھوں کا نور، دل کا سرور، ماتھے کا جھومر ہے. ہم اس پر ببانگ دغل یہ اعلان کرتے ہیں. سبحان اللہ. لیکن ہم یہ اعلان بھی کرتے ہیں کہ اور صحابہ اکرام کی شان میں تقدیس کو کم نہ کیا جائے. میری ایک بات کو سمجھیں، ایک ہے علم، ایک ہے تفردات. میری بات کو آپ سمجھے ساجد بھائی؟ ایک اگر میں آپ کو بہت امپورٹنٹ ہے. اکثر ہم جب محفلوں میں بیٹھتے ہیں، آپ علماء، بہت سارے لوگ، آپ کے اسٹوڈنٹ، آپ کے بچے بیٹھے ہوتے ہیں، ایک ذکر ہوتا ہے جب ہم کہتے ہیں جی ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کے فوراً بعد ہم کہتے ہیں ہم اہل بیت کا ذکر کر رہے ہیں، ہم صحابہ رسول کا ذکر کر رہے ہیں. تو شان اہل بیت اور شان صحابہ رسول اللہ برابر ہے؟ میں بتاتا ہوں. یا ہم خود اس کے قصوروار ہیں کہ ہم کسی کو اوپر رکھتے ہیں کسی کو نیچے؟ میں بتاتا ہوں. اب میری بات کو سمجھے. اللہ کا فرمان سنیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میں آپ کو فرمان سنا رہا ہوں. فرمایا اللہ فی اصحابی. ہر جمعے کے خطبے میں خطیب یہ خطبہ دیتا ہے کہ میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرو، میرے صحابہ کے خلاف مت جانا. جس نے ان سے محبت کی احبہم، اس نے مجھ سے محبت کی. سبحان اللہ. جس نے ان سے بغض کیا ابغضہم، اس نے مجھ سے بغض کیا. اور اللہ کے رسول کا فرمان ہے جس نے میرے صحابہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، جس نے اللہ سے محبت کی فقد دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہوگا. اور آپ نے پھر فرمایا جس نے میری مخالفت کی، میرے صحابہ کی مخالفت کی، گویا اس نے میری مخالفت کی. جس نے میری مخالفت کی اس نے اللہ کی مخالفت کی، جس نے اللہ کی مخالفت کی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم سمجھ لے. ایک بات تو یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے ساجد بھائی، میں آپ کو شروع سے میں نے تمہید جو باندھی ہے کہ تین چیزیں ہیں: اللہ کی وحدانیت، رسول اللہ کی رسالت، ازواج النبی امہات المؤمنین بنات رسول، اور قدسی صفات پر مشتمل صحابہ اکرام کی وہ عظیم جماعت ہے.
अगर कोई इनके खिलाफ तकफीर या सब शितम करेगा, मैं आपके सामने बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, तिरमिजी शरीफ, ये वो अहादीस की मजमूआ किताब सहीह सित्ता के अंदर, उसके अंदर बाकायदा इमाम बुखारी ने बाब बांधे, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने बाब बांधे, इमाम तिरमिजी ने बाब बांधे, बाबु मन सब्बा अस्हाबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनके सहाबा को गाली देगा उसका क्या अंजाम है। ये बाब बंदे में बुखारी की कई अहादीस मजकूर है, एक एक सफे पर एक एक हदीस नहीं है, सैकड़ों अहादीस मौजूद हैं। ठीक है। बात ये है कि हम काफिर बनाते नहीं, काफिर बताते हैं। हम कुफर बनाते नहीं, कुफर बताते हैं कि एक आदमी गलत रास्ते पर जा रहा है। देखिए, एक है नजरियाती सरहद, एक है जोग्राफियाई सरहद। जोग्राफियाई सरहद क्या है? आर्मी खड़ी हुई है, वो आपको एलओसी का रास्ता बताएगी, एलओसी क्रॉस मत करना। हम आपको दीन की सरहद की एलओसी बता रहे हैं कि इससे आगे मत जाना, इससे आगे मत जाना। अच्छा, ये आगे जाओगे, ये आप बता रहे हैं या रसूलुल्लाह बता रहे हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं। आप मेरी बात को समझे ना, हम आपको क्या बता रहे हैं कि दीन पर अपनी तरफ से मत लेकर आना, अपनी मनमानी चीज लेकर मत दीन पर भारी कर देना, मत वो कर देना, मुसल्लत कर देना। क्या फरमाया? मैं आपके सामने अल्लाह का कलाम और अपनी सुन्नत छोड़कर जा रहा हूं। ठीक है, उसको लाजिम पकड़ लेना, उसको लाजिम पकड़ लोगे तो कल कयामत के दिन हौज़े कौसर पे मुझसे मिल जाओगे। अगर उसको छोड़ दोगे तो फिर अपना खसारा समझ लो। याद रखें, मैं आपको एक बात बताऊं, अल्लामा साहब ने एक बात करी, मैं उसकी नजर में एक बात करूं। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अली करमल्लाहु वजहहु, हम इन चारों की इज्जत अजमत सबसे बुलंद समझते हैं। इसमें कोई शक शुबा नहीं। मेरी बात को समझे, मेरी बात को पूरी होने दे। इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई शक शुबा नहीं है। लेकिन बात यह है कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का बेटे एक दफा अपने वालिद से कहता है, अब्बा जान, जंग में मेरा आपका सामना हुआ, मेरा और आपका आमना सामना हुआ, मैंने आपको बाप समझकर छोड़ दिया। अब दीन की मोहब्बत देखें, ये अल्लाह ने, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत देखे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दिल के अंदर। क्या कहा? बेटा, अगर तू उस वक्त मुझे सामने आ जाता हालत कुफर के अंदर, हालत कुफर में तू उस वक्त मेरे सामने आता, मैं तुझे बेटा नहीं अल्लाह का दुश्मन समझ के मार देता। आखिर ये जुमला बोला जा रहा है, कैसे बोला जा रहा है? हजरत उमर 42वें नंबर पर ईमान लेकर आ रहे, दूसरे नंबर पर कैसे आ गए? कैसे आ गए? एक आयत ने जिंदगी बदल दी, कैसे बदल दी? हजरत उस्मान सबसे मालदार साहबी है, कैसे बाग वक़फ़ कर दिए? सही। हजरत अली के लिए अल्लाह के रसूल ने कैसे कह दिया, अना मदीनतुल इल्मी व अलीयुन बाबुआ, कैसे कह दिया? ये कैसे कह दिया? ये हुजूर ने अपनी मोहब्बत बिठाई है, हुजूर ने अपनी मोहब्बत बिठाई है, तब जाकर हुआ। अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इनकी इज्जतों में कोई ऊंच नीच होती तो फिर गार के अंदर अबू बकर को लेकर न जाते, बिस्तर पर अली को न सुलाते। सुभान अल्लाह। दो सुसर हैं, दो दामाद हैं, याद रखे, दो सुसर हैं, दो दामाद हैं। अबू बकर और उमर रजी अल्लाह अन्हुमा सुसर हैं, और दो दामाद हैं, उस्मान और अली रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, दो दामाद हैं। याद रखे, दुनिया का दस्तूर में आपको बताकर अपनी बात खत्म करके आपको इजाजत दूंगा, आप बात करें कि सुसर के सामने दामाद आ जाए। जब दामाद भी आ जाए, सुसर भी आ जाए, तो सुसर का एहतराम बनिस्बत दामाद के ज्यादा होता है। चलें आगे आपकी बात। जी, कहां से कॉल है सर? जी, कहां से मुखातिब है सर? अस्सलाम वालेकुम। जी बीबी, कहां से? जी बीबी, वो जैकबाबाद से। कहा? जैकबाबाद से हैं। जी बताइएगा, कोई सवाल है आपका? जी हाँ जी फरमाइए। जी, मैं वो नाश्ता से सवाल पूछना चाहती थी कि हमें उन असहाबियों की भी माशाल्लाह से इज्जत करनी चाहिए जो के जनाजे में नहीं थे, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे में नहीं थे। जी हाँ, जो रसूल साहब के जनाजे में नहीं ठीक है, थे। आपका नाम बीबी? उन्होंने आकर अपनी बेटी से पूछा था ना, जो कि मैं सनद भी दे सकती हूँ कि बेटी से पूछा था कि रसूल साहब को कितनी इसके साबित पता है ना कि वो जनाजे में थे ही नहीं। आगे आपका बहुत शुक्रिया, आपने जैकबाबाद से कॉल की। शौकत सैलवी साहब, बड़ा अहम सवाल खातून ने पूछ लिया है, तो रहनुमाई करने के लिए हम यहाँ बैठे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे में कौन नहीं था? ठीक, मैं इस तरफ आता हूँ। जी। सहाबा किराम और अहले बैत पर बात हो रही है। साजिद भाई और बिलाल साहब, मैं दोनों की नज़र इस बात को करूँगा। और अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है, हुजूर ने फरमाया कि
क़यामत के रोज़ पुल सरात से गुज़र के वही शख्स कामयाबी के साथ पार करेगा जिसके एक हाथ में दामन सहाबा और दूसरे हाथ में दामन अहले बैत होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत व जमात जिस तरह सहाबा किराम की मोहब्बत को अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं, इसी तरह अहले बैत की मोहब्बत को भी अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं। और मैं फिर ये बात अपने हाज़रीन नाज़रीन की समात की नज़र करूं कि सहाबा किराम और अहले बैत किराम के दरमियान किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं था, कोई ऐसी ज़ईफ़ हदीस नहीं कोई है। नहीं था। सही, ठीक है ना। और ये जो इस तरह की बात के हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद जो है वो गद्दार हो गए, कहीं कोई एक ऐसा हमें हवाला दिखा दे, हमने तो आज तक नहीं पढ़ा। और मौलाना उमर अब्बासी साहब ने बिल्कुल सही कहा, कोई ऐसा हवाला हमें दिखा दे, सवाल ही पैदा नहीं होता। बल्कि आप सहाबा की मोहब्बत देखें, हजरत खलीफा अव्वल बिला फसल हजरत जनाब सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप जब हुजूर की बारगाह में तशरीफ फरमा होते तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जहां हुजूर वाज़ो नसीहत करते सहाबा किराम को, तो जनाब सिद्दीक अकबर टिकटिकी बांध कर जनाब हसनैन करीमैन के वालिद मोहतरम हजरत सैयदना मौला अली शेर खुदा के चेहरे को देखते रहते। जनाब सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज की, अब्बा जान आप हुजूर की बारगाह में होते हैं और हजरत हसनैन करीमैन के वालिद मोहतरम के चेहरे पर टिकटिकी बांध कर आप देखते हैं। तो आपने फरमाया कि मेरी बेटी अल्लाह के नबी का फरमान नहीं सुना, अन नज़रो इला वजह अलीयुन इबादतुन, कि अली का चेहरा देखना भी इबादत है। और एक रिवायत में है कि वज़िक्रो अलीयुन इबादतुन, कि हजरत अली का जिक्र करना भी इबादत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तो ये अकीदा है कि जनाब मौला अली शेर खुदा को देखना भी इबादत है, उनका जिक्र करना भी इबादत है। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मौलाना उमर अब्बासी साहब ने बहुत प्यारी बात कही कि अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस तरह सहाबा किराम का अदब और एहतराम करते हैं, इसी तरह का अदब और एहतराम अहले बैत का है, और अहले बैत को हम अपने सर का ताज समझते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। खुश आमदीद, हमारा है रमज़ान। आप चांद रात तक लाइव देखेंगे और लाइव आप कॉल्स करें और हमारे उलमा जो मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र से आप इनसे सवालात भी कर सकते हैं। मुल्क भर से आप कॉल करने के लिए अपने स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप ज़रूर कॉल करें। और एक सवाल था जैकबाबाद से खातून का कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे में कौन लोग ऐसे थे जो शरीक नहीं हुए थे? गालबन सहाबी रसूल तमाम ही थे, और कितने लोगों की शिरकत थी, इस पे भी रोशनी डालते हैं। सियालवी साहब पहले आप रोशनी डालें मुख्तसर, तो फिर मैं आगे आता हूँ। जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाले बकमाल हुआ तो उस वक्त सहाबा किराम की बड़ी अजीब व गरीब कैफियत थी। यानी बाज़ सहाबा किराम पर जो है वो सख्ता तारी था, और बाज़ सहाबा किराम जो है वो इस चीज़ को कबूल ही नहीं कर रहे थे कि नहीं, अल्लाह के नबी का उस वक्त तक विसाल नहीं हो सकता जब तक मदीनतुल मुनव्वरा से तमाम मुनाफिकीन को निकाल कर जो है यहाँ से मुनाफिकीन का ख़ात्मा ना कर दें। और जनाब उमर इब्न ख़त्ताब फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपने फरमाया कि कोई ये ना कहे कि अल्लाह के नबी का विसाल हो चुका है, मैं अपनी तलवार उठा लूँगा उसे। यानी सहाबा किराम की बड़ी एक अजीब व गरीब कैफियत थी। तो इन तमाम मामलात पर भी खलीफा अव्वल हज़रत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बड़ी हिकमत अमली का मुजाहरा करते हुए कंट्रोल किया तमाम मामलात पर। किसने जनाजा पढ़वाया था और कितने लोग शरीक थे? नहीं, इसमें जो है बाकायदा इसकी कोई इमामत तो नहीं हुई थी। अच्छा। जी जी बिल्कुल नहीं, ये इनफरादी तौर पर जो है वो जो भी आता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वो दुरूद व सलाम का नजराना पेश करके चला जाया करता था। हम सुनते हैं और हदीस की किताब में पढ़ते हैं कि 3 दिन तक जनाजा होता रहा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसा कुछ है? नहीं, असल में देखें मैं वही अब अर्ज कर रहा हूँ ना कि इसका जो तरीक़ाकार है जो वो यही है, दुरूद सलाम जो भी आए दुरूद सलाम का नजराना पेश किया, बस उसके बाद चले गए। मतलब आपका ये कहना है कि कोई ऐसी ज़ईफ़ तारीख भी नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा रसूल ने जनाजा पढ़ाया? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अच्छा, जमात नहीं हुई थी। ये तलख तरीन तारीख में है। देखिए मसला है कि हर आदमी अपने नुक्ते नज़र के हिसाब से बात कर रहा है। मैं फ़िक़्ह जाबरी के हिसाब से आपका नसाब क्या कह रहा है? यही अर्ज कर रहा हूँ कि 13 आदमी
13 افراد رسول اللہ کے جنازے میں شریک تھے، اچھا 13 افراد، اور صحیح، وہ بھی مختصر صحابہ کرام اور خانواد اہل بیت کے افراد، اچھا 13 افراد جنازہ یہ رسول میں ان کی چیز ہے، شرکت وہ ہے. رسول کے جو ایک مثال دے رہا ہوں کہ پورے آپ کے اخلاق سے ہی 23 سال کے عرصے میں جو ہے، مختصر سے عرصے میں آپ دیکھیں کہ پورے کا پورا جو ہے نا نظام جو ہے، جو کفر کا نظام تھا وہ سب کا سب حلقہ بگوش اسلام ہو گیا. اس رسول کے جب پردہ فرمانے کا ٹائم ہے تو یہ تمام لوگ جو ہے، جیسے ابھی برادر نے فرمایا کہ جی وہ جو ہے درود سلام پیش کرتے تھے، بھائی بات یہ ہے گی کہ اس وقت تو تمام کام چھوڑ کے لوگوں کو جنازے میں شریک ہونا چاہیے. ایسا ہی ہے. ایسا نہیں ہوا. اچھا یہ سب لوگ گئے کہاں؟ یہ بنی ثقیفہ میں خلافت کا چناؤ ہو رہا تھا صاحب. اچھا اب آپ مانے نہیں مانے وہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، ہم تو اپنا نقطہ نظر بیان کرنا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنا عقیدہ چھوڑو نہیں، کسی کا عقیدہ کو چھیڑو نہیں. صحیح صحیح. بات یہ ہے رسول اللہ کے جنازے کو چھوڑا، یہ تلخ ترین تاریخ ہے. 13 افراد نے رسول شرکت اللہ کی. کے جنازے میں شریک ہوئے. صحیح بعض کہتے ہیں 11 افراد تھے. صحیح. ٹھیک ہے نا. کہنے کا مقصد ہے کہ جب رسول اللہ دنیا سے پردہ فرمایا، تمام لوگوں کو چاہیے تھا رسول اللہ کے جنازے کو عزت و شان و شوکت سے جو ہے اس میں شرکت کرتے، تجوید تکفیر میں شرکت کرتے. ایسا نہیں ہوا. کس نے پڑھایا جنازہ؟ مولا علی علیہ السلام نے پڑھایا. اچھا. اور کون پڑھایا؟ اور تمام لوگ جو یہ آپ جو جس چیز پہ اختلاف ہے نا، اختلاف کی جو بنیاد جو پڑی صحیح وہ یہ ہے، جیسے ابھی یہ کالر نے جو سوال کیا، آپ نے اس جانب جو ہے اشارہ نہیں کیا کہ مثلا ایک مثال ہے، انہوں نے جو سوال کیا تھا رسول اللہ کی جو صاحبزادی ہیں، مثلا ہمارا اس پہ بھی اختلاف ہے صاحب. جیسے وہ فرماتے ہیں کہ جی یہ جو داماد تھے رسول اللہ کی اکلوتی بیٹی ہے. ہمارے برادران سے اختلاف اس بات کے اوپر بھی ہے، وہ یہ ہے کہ وہ یہ ان کا کہنا ہے جی 4 بیٹیاں تھے رسول کی. رسول کی اکلوتی بیٹی ہے جو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ. اچھا. اور رسول اللہ کے ایک ہی داماد ہے جس کو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور باقی رسول اللہ نے اپنی زندگی میں فاطمہ زہرا سلام، جو بنیادی اختلاف ہے شیعہ سنی میں، یہ میں ڈسکس کر رہا ہوں کیونکہ ہم ایک وہ کہتے ہیں، جیسے مولانا نے کہا جی ہماری باؤنڈری لائن ہے، تو یہ ہماری باؤنڈری لائن ہے عقائد. عقائد پہ ہم ایک انچ نہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں نہ آگے بڑھ سکتے ہیں. صحیح. آپ کا عقیدہ آپ کو مبارک، ہمیں ہمارے عقیدے پہ آپ رہنے دیں. مثلا میں اپنا عقیدہ کسی پہ تھوپ نہیں سکتا. بالکل ایسا ہی. لیکن یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جی اگر یوں کیا تو ایسے کر دیں گے ویسے کر دیں گے، اس طریقے سے بات نہیں ہو سکتی. اسلام سے کال ہے. سر نام بتائیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. سر آڈیو بڑھائیں. ٹیکنیکل پروڈیوسر صاحب جی آپ کا کوئی سوال سر؟ جی وہ سوال کر رہے تھے تو آپ جی بتائیں بتائیں. سر جو سوال سننا چاہتے بیان کر رہے تھے سر السلام کے بارے میں. آپ اپنے ٹیلی ویژن سیٹ کا آڈیو پلیز کم کریں، اس کا والیوم کم کریں، پھر سوال بتائیں. پہلی بات سر میں کہہ رہا ہوں کہ جو حضرت مولا علیہ السلام کے بارے میں سر بیان فرما رہے تھے ابھی وہی سننا. اچھا کوئی آپ کو سوال کرنا ہے ہمارے علماء سے؟ صحیح. وہ جو بیان آپ بیان کر رہے تھے نا سر وہی بیان سننا تھا. چلیں آپ بیان سنتے رہیں جی. بہت شکریہ آپ نے کال کی ہے اسلام آباد سے. بہت شکریہ آپ کا. جی سر مولانا صاحب. تو اس وقت جو ہے حضرت فاطمہ زہرا کو باغ فدق جو ہے دیا. اچھا فدق ایک چھوٹا پلاٹ نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں شاید فدق چھوٹا پلاٹ ہے. یہ عرب کی کئی سلطنتیں اس باغ فدق میں آتی جو رسول اللہ نے اپنی بیٹی صاحبزادی کو جو فاطمہ زہرا کو ہبہ کیا تھا. اچھا اس کے بعد جو ہے خلیفہ وقت نے اس کو مولانا صاحب یہ تو آگے ہمارا ایک بات کر رہا ہوں جو ابھی انہوں نے سوال کیا میں اس کے تناظر میں بات کر رہا ہوں. جو شیعہ سنی اختلاف کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ مثلا اب وہ ان سے پوچھا بھائی، ان کو دربار میں بھی بلایا، فاطمہ زہرا دربار بھی گئی حسن حسین کو لے کے. وہ فاطمہ زہرا جس کے دروازے پر جو ہے رسول اللہ صبح شام جا کے سلام کرتے ہیں، السلام علیکہ یا اہل بیت نبوہ. ان کو دربار میں بلوا کے ان کے وہ جو تحریر ہے رسول اللہ کی، اس تحریر کو پھاڑا گیا، اس تحریر کو جھٹلایا گیا. جناب سیدہ کو کہا کہ جی انبیاء کوئی میراث نہیں چھوڑتے. کہنے کا مقصد یہ ہے گا یہ وہ درناک جو ہے تاریخ ہے اور یہ بنیاد ہے جو انبیاء کوئی میراث نہیں چھوڑتے. انہوں نے کہا تو اس سے پہلے بھی انبیاء کی کوئی میراث. سرکار بات یہ ہے کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی صاحبزادی ہے جو فاطمہ زہرا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ جو ہے اپنی بیٹی مثلا آپ اپنی بیٹی کو کوئی چیز گفٹ کر رہے ہیں، اپنی زندگی میں کوئی وارث نہیں ہے نا بھائی. ایک چیز جو گفٹ کر دی وہ تو بیٹی کی ہو گئی. صحیح. اس پہ تو گھر کسی کا کوئی تسلط کا حق ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو جو شیعہ سنی جو اختلاف کی بنیادی وجوہات ہیں ان میں سے ایک یہ وجوہات بھی ہے
کہ باغ فدق ایک ایسا موضوع ہے جس کے اوپر جو شیعہ سنی میں اختلاف ہوتا ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کو اگر آپ نے وہ دیکھنا ہے تو اس پہ باقاعدہ جو ہے نا گفتگو شنید کرنی پڑے گی آپ کو. آپ اپنی روایتیں لائیں, ہم اپنی روایتیں لاتے ہیں, اس کو دیکھیں, بیٹھیں اور طریقے سے جو ہے نا اس کو بات کریں. لیکن مسئلہ ہے کہ علمی ماحول میں بات نہیں ہوئی. یہاں پہ مثلا جیسے ہمارے برادر نے ابھی جس طریقے سے بات کر رہے تھے, یہ بات کرنے کا طریقہ نہیں ہے. آپ اپنا موقف پیش کریں, لیکن آپ جو جس حساب سے یعنی سمجھ لیں ایک لحاظ سے آپ جو ہے نا سامنے والے کو گویا دھمکا رہے ہیں کہ اگر یہ ہماری باؤنڈری لائن ایسا نہیں کیا تو ایسے ہو جائے. اس طریقے سے بات نہیں ہوتی. آپ جو ہے اپنا موقف پیش کرنے بیٹھے, آپ یہ دھمکی دینے کے لیے نہیں بیٹھے. بات کریں طریقے سے. دوسری بات یہ اپنا موقف پیش کرو, اپنا کوئی بات چھوڑو نہیں, کسی عقیدے کو چھیڑو نہیں. جس حساب سے جس ٹیون میں یہ بات کریں, ایک منٹ میرے بھائی بات, آپ کی بات میں نہیں بولا, آپ بات کریں, موقف پیش کریں, لیکن آپ تو ایسے جیسے دھمکا رہے ہو کہ بھائی آپ میں یوں کر دوں گا, یوں کر, اس طریقے سے بات نہیں ہوتی. اور یہ ایک عالم کو زیب نہیں دیتا, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ جب اپنا موقف پیش کرنے بیٹھو, آپ اپنی جو آپ کے پاس دلیل ہے, آپ کے پاس جو معلومات ہیں وہ آپ اپنا بیان کریں, لیکن آپ تھوپیں نہیں کسی کو. نہ میرے کو حق ہے کسی کو تھوپنے کا. بھائی دیکھیں وما علینا الا البلاغ المبین, صحیح, ٹھیک ہے نا, ہمارا کام ہے پہنچانا, قبول کرو نہ کرو تمہارے اوپر ہے. بالکل ایسے. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ایسا کر دوں گا, ایسا اس طریقے سے تو بات نہیں ہوگی نا سرکار. آپ کو نہیں کہا. نہیں, میں ایک بات نہیں کر رہا ہوں, عوام میں تو تاثر جائے گا. دیکھیے نا ایک بات ہے, علماء فرماتے ہیں کہ جب جو ہے ایک عام آدمی نا ریڑھی پہ کھڑے ہو کے وہ کھا سکتا ہے, صحیح, مگر جو کئی مثلا ایک صاحب محراب و منبر ہے وہ نہیں کھا سکتا. کیوں؟ اس کی شخصیت اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. آ گیا. اگر اجازت دیں آپ مولانا صاحب, آپ دھمکائیں نہیں سر, آپ دھمکیاں دے رہے ہیں. دیکھیں مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ رویہ طریقہ آپ بات کرو اپنی. میری باری آ جائے. اب آپ حضرات نے فیلڈنگ کرنی, مجھے بیٹنگ کرنے دیں. ٹھیک ہے. بات یہ ہے, دین نہ دھمکاتا ہے نہ کچھ. انا ارسلناک شاہدن و مبشرن و نذیرا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مبشرن خوشخبری دینے والا بھی, نذیرن ڈرانے والا بھی, دونوں ہیں. یاد رکھیں ہم اپنی بات تھوپتے نہیں ہیں, ہم اپنی بات بتاتے ہیں. میں آپ کے سامنے ایک بات رکھ دوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیٹی نہیں 4 بیٹی ہیں. آپ مجھے کوئی ایک ایسی حدیث لا کر دیکھیں, میں لڑ نہیں رہا ہوں, آپ پروف کریں نا. میں آپ کو حوالہ آپ کو حوالہ دے رہا ہوں. میں علامہ صاحب سے سوال کر رہا ہوں کہ آپ میرے نالج میں اضافہ کر دیں کہ ایک بیٹی کوئی حدیث لا کر دکھا دیں. میری بات کو سمجھیں, میری بات کو سنیں بھی, سنیں. 4 بیٹیاں ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. حضرت رقیہ, حضرت زینب, ام کلثوم اور حضرت فاطمہ. اس بات پر میں حضرت سے اختلاف نہیں کروں گا کہ حضرت فاطمہ لخت جگر چہیتی بیٹی تھی. اللہ کے رسول جب کسی مقام پر جاتے تو حضرت فاطمہ مجھ سے سب سے آخر سے ملتے ہوئے جاتے, جب واپس آتے تو سب سے پہلے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پر آتے. صحیح. ایک بات یہ ہو گئی. 4 بیٹیاں ہیں. جب 4 بیٹیاں نہیں تھی تو عثمان ذو النورین کیسے بن گئے, کیسے بن گئے؟ اور پھر جناب سیدہ نے ایک منٹ مولانا, میں ایک منٹ میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں. جی جی. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث نہیں ہے کہ اگر محمد رسول اللہ کی 100 بیٹوں تھی تو ایک ایک کر کے عثمان کے نکاح میں دے تھا. حدیث متواتر ہے. بالکل, میں صحیح حدیث کے حوالے لا کر آپ کو کل پیش کر دوں گا. ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے, میں کل آپ, لیکن یہ حدیث سے میں بات کر رہا ہوں. میں دیکھیں عقلی گھوڑے نہیں دوڑا رہا ہوں میدان کے اندر کہ آپ کو ٹاپوں سے چنگاریں نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. میں آپ سے عقل کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں آپ سے اسلام اور تمیز اور قرآن اور حدیث کے دائرے کار کے اندر رہتے ہوئے بات کر رہا ہوں. 4 بیٹیاں ہیں, حضرت رقیہ, حضرت زینب, حضرت ام کلثوم. حضرت زینب عمر بن العاص کی بیوی تھی, حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم یہ حضرت عثمان ذو النورین جو تیسرے خلیفہ ہیں, حضرت عثمان, ان کے نکاح میں آئیے یکے بعد دیگرے. اور پھر اب میں اس کے ذیل میں ایک واقعہ بتاؤں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, خلیفہ اول بلا فصل, جن کو اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں مصلی رسول پہ کھڑا کیا. مولانا ایسا ہے جی بالکل, میں ان سے اختلاف نہیں کروں گا. میں ان کی اور سرکار کی زندگی میں 17 نمازوں کی آپ نے امامت فرمائی, ایک نہیں 17. اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ, میں آپ کے سامنے سینکڑوں احادیث رکھنے کو تیار ہوں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے دربار رسالت میں,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی بیٹھے ہوئے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے خلیفہ دوم, وہ کہ جن کی تلوار نے ہمیشہ کفار کا قلع کما کیا ہے. نمبر 3 حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جیسی وہ آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمٹ کر بیٹھ گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا, اے اللہ کے رسول, میں اور حضرت ابوبکر صدیق ہے, آپ ایسے ہی بیٹھے رہے, حضرت عثمان ہے, آپ فوراً سمٹ گئے. فرمایا کہ ابو بکر عمر, میں اس شخص سے کیوں حیا نہ کروں جس سے جنت کی اللہ اکبر, سبحان اللہ, میں اس شخص سے کیوں حیا نہ کروں جس سے جنت کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اگر ابو بکر, میں دیکھے شیعہ سنی اختلاف کی طرف واللہ نہیں جا رہا ہوں, میرے کو انسانیت کا درس قرآن نے پہلے دیا, والعصر ان الانسان کا ہے, ان المسلمان نہیں کہا ہے. کیا بات ہے, ان الانسان, انسانیت اولین درجہ ہے, جس کے اندر انسانیت ہوگی تو وہ مسلمانیت کی طرف جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کے جنازے کا سوال آپ سے رہ گیا تھا. میں جا رہا ہوں, حضرت میں اس کی طرف جاؤں گا, میں اپنے اختتام یہیں پر اجاگر کروں گا. بات یہ ہے کہ علامہ صاحب سے ہمارا ذاتی کوئی اختلاف نہیں ہے, ہمارا مسائل پر اختلاف ہے, وہ آپ کو حق ہے رکھنے, اور میں آپ کو بتاؤں, اور ہم ببانگ دغل اس کی جو ہے نا اپنی حقانیت, اپنے فقہ حنفی کی ہم جو ہے نا بات کرتے ہیں جس طرح انہوں نے بات کی. لیکن بات یہ ہے کہ اس طرح اعلان کہہ دینا کہ ایک ہی اکلوتی بیٹی تھی اور کوئی نہیں تھی, تو میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول کیسے بنے؟ اب میں جنازے کی طرف آ رہا ہوں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت تھی, مجھے صرف علی غسل دے. آپ کے جنازے کی جماعت نہیں ہوئی ہے. اچھا, نہیں ہوئی ہے, لائیو بتا رہے ہیں آپ, میں لائیو شو میں بتا رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ نہیں ہوا, صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے کی جماعت نہیں ہوئی ہے. بالکل ایسا ہی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو غسل دیا, یہ حق بات ہے, صحیح, لیکن یہ کہہ دینا کہ خلافت کے مسئلے پر چلے گئے تھے, اللہ کے رسول نے تو پہلے ابوبکر صدیق کو خلیفہ بنا دیا تھا. نہیں کہا تھا اپنے صحابہ سے کہ میرے بعد کوئی کسی کام کے اندر تمہیں کوئی بات پوچھنے تو ابوبکر کی طرف رجوع کر لینا. ابوبکر صدیق, یہاں پہ ایک سوال بنتا ہے, آپ نے جیسے اشارہ کیا, تو پھر غدیر خم من کنت مولاہ فہذا علی مولا, علی سے دوست مراد ہے. اچھا, جس کا میں دوست ہوں اس کا وہ اپنا موقف پیش کر رہا ہے. میں اپنا موقع پیش کروں. جی, تاکہ میں دونوں سننے والوں کو, دیکھیں میں آپ کے سامنے بات رکھوں. جی, من کنت مولا, یہاں دوست کی طرف اشارہ ہے, اور جو آپ بتا رہے, ہم حضرت علی کے نعوذ باللہ کسی عزت کی تکفیر کو یہ کم کر دیں, اپنے آپ کو دائرہ اسلام سے باہر سمجھیں گے. صحیح, ہم حسنین کریمین, اہل بیت, آل رسول, اس میں حضرت علی بھی شامل ہے رضی اللہ تعالی عنہ, اور ان کی اولاد, اور پھر امام حسن, ان کی اولاد امام حسین, اور پورا اہل بیت کا جو گھرانہ ہے, اس میں ایک چھوٹے فرد کے خلاف بھی اگر ہم اپنے دل کے اندر کچھ لے کر آتے ہیں, ہم اپنے آپ کو دائرہ اسلام سے باہر سمجھتے ہیں. یہ بات ہمارے اعلان کیا تھا آپ کے چینل کے توسط سے, لیکن ہم اس بات کا اقرار آپ کے سامنے کر رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے, اللہ کے رسول, میری بات کے بیچ میں مت آیا کہ آپ میری بات کو پورا ہونے دیا کرے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فقہ حنفی کا یہ مسئلہ کہ اور یہ ان کا ماننا ہے, اور ہم نے اپنے بڑوں سے یہ سنا, اور ہم تک یہ احادیث پہنچی ہے کہ اللہ کے رسول نے اپنی زندگی کے اندر علی کو نہیں ابوبکر صدیق کو مصلی پہ کھڑا کیا تھا. میں آپ کے سامنے حدیث کے حوالے رکھ دوں گا. کیا میری ایک بات, آپ نے یہ حدیث نہیں سنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے ایام تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے سے نکلے. مولانا میری بات اگر غلط ہو مجھے بتا دیجیے گا. آپ نے ایک ہاتھ مبارک حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر رکھا, ایک ہاتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر رکھا. آپ تشریف لائے, ابوبکر صدیق نماز پڑھا رہے تھے, ابوبکر صدیق مصلی سے پیچھے ہو گئے, آپ نے ابوبکر صدیق کو دوبارہ آگے کیا. ایسے ہی میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں. صحیح, میں اپنی بات تھوپ نہیں رہا ہوں, پھر میں کہوں گا اپنی بات تھوپ نہیں رہا ہوں, آگے آپ کا پوائنٹ اپنی بات کر رہا ہوں میں, تاکہ برابری سے سب کو لے کے چلو. بیٹا آپ ذرا 2 منٹ ہیں آپ کے پاس, آپ کافی دیر سے بیٹھے ہیں, آپ پڑھیں نعت شریف. یا نبی یا نبی یا نبی
نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زہرا پاکی کے صدقے میں زہرا پاکی کے صدقے میں ہم سب کو مدینے بلانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا بے سایہ ہے لیکن دو جگہ پر ہے آپ کا سایہ عرش محلہ بنا محلہ دین کو رب نے بلایا حشر تلکنا حشر تلکنا حشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا آپ کے در کا ہوں میں بھکاری آپ ہیں میرے داتا سارے رشتے ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا آپ تو ہے آپ تو ہے آتا ہے جن کو سب کے لاج نبھانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. منتظر صاحب مختصر ٹائم ہے, آپ اس پہ روشنی ڈالیں کیونکہ موضوع بڑا حساس تھا تاکہ دیکھنے والوں کی رہنمائی ہو. پھر میں لاسٹ میں سالوی صاحب سے لے کے میں اختتام کی طرف جاؤں گا. آج ولادت حسن علیہ السلام بھی ہے, تو اس حوالے سے کیونکہ خلافت کی بات ہو رہی تھی تو ہم ہسٹری میں کتابوں میں پڑھتے ہیں علامہ صاحب کہ خلافت جو رہی ہے اور آخر میں 6 مہینے امام حسن کی خلافت رہی ہے, صحیح ہے, اس کی کیا اس پہ کی بھی روشنی ڈال دیجیے گا. میں عمر عباس صاحب سے بھی پوچھوں گا لیکن پہلے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی چونکہ ولادت کا موقع ہے, جی امام حسن مجتبیٰ میں نے آپ سے عرض کیا نواس رسول ہیں, جی بے شک, اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر سی بات ہے کہ مثلا جو آپ کے دور میں سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ حضرت علی علیہ السلام کو گالیاں دی جاتی تھی, جی سب و شتم کیا جاتا تھا. استغفر اللہ. ہاں یہ ہوتا تھا. 70,000 ممبروں پر علی اور اولاد علی کو گالیاں دی جاتی تھی. یہ جو امام حسن نے صلح کے نکات ہے اس میں بنیادی صلح یہ تھی, اس میں صلح میں یہ شرائط بھی ہیں کہ میرے بابا علی کو گالی نہ دی جائے, اور اگر کم سے کم اس محفل میں جس میں میں خود موجود ہوں. اللہ, اور یہ دستور بن چکا تھا اس سوسائٹی کے اندر, ہر خطیب کو اس وقت تک وظیفہ نہیں ملتا تھا جب تک علی اولاد علی کو گالی نہیں دی جائے. ٹھیک ہے, یہ طلب تاریخ ہے. جی موجودہ اس وقت خلیفہ تو امام حسن تھے. امام حسن بھائی مسئلہ کہنے کا یہ گا, شام سے جو ہے یہ سارا سلسلہ چلتا تھا, شام سے جو ہے یہ سلسلہ چلتا تھا, اور لوگ وہ یعنی مطلب لوگوں کی خواہش یہ تھی کہ صاحب ہم چاہتے ہیں کہ بچے جو ہے بچپنے سے بوڑھے ہو جائے بغض علی میں. اللہ, مقصد یہ تھا. دیکھیں بات یہ ہے کہ علی سے دشمنی کی وجہ سے یہ سارا مسئلہ تھا. علی کی دشمنی کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے حضرت علی علیہ السلام جیسی ہستی کو کہ جو خانہ کعبہ میں جن کی ولادت ہوئی اور مسجد کوفہ میں جن کو شہید کیا گیا, تو اس علی ابن ابی طالب کو ممبروں پہ گالیاں دی جاتی تھی, سب و شتم کیا جاتا تھا. یعنی یہ سارا مقصد تھا اہل بیت کے کردار کو مشکوک کرنا. بات یہ ہے کہ صاحب امام حسن مجتبیٰ مثلا ایک مثال ہے کہ آپ کی سخاوت جو ہے بہت مشہور ہے. وہ دستخوان ایسا بچھا تھا, ایک مرتبہ تو ایسا ہوا حاکم شام نے آپ کو جو ہے نا اپنے دربار میں بلایا, خط لکھ ڈالا کہ اے ابو الحسن کے بیٹے امام حسن سے جو ہے خط لکھ کر کہا کہ بھئی آپ اتنی سخاوت نہ کریں, مشکل وقت میں کام آئے گا. امام نے خط کا جواب دیا, مجھے بھی کوئی دینے والا ہے, سبحان اللہ, اور اگر میں دینا بند کر دوں تو ہو سکتا ہے وہ بھی اپنی روش کو بدل دے, یعنی پروردگار. اس کے بعد انہوں نے کہا ایسا ہے کہ امام حسن جو ہے دیتے رہتے ہیں تو لہٰذا ہم بھی امام کو کوئی تحفہ دیں گے. تو کہتے ہیں ایک موچی نے سنا امام حسن مجتبیٰ آنے والے ہیں, تو اس نے امام کے جوتے سیدھے کیے. تو بڑا تھال تھا جس کے اندر جو ہے مثلا وہ کپڑا ڈھکا ہوا ہے, جس کے نیچے ہیرے جواہرات ہیں, بہت کچھ مال ہے.
तो वो इमाम को जब पेश किया गया तो इमाम ने वो थाल उठा के उस फर्द को दे दिया जिसने इमाम के जूते सीधे किए। सुभान अल्लाह। यानी इमाम ये बताना चाहते हैं। और दूसरी बात ये है, इमाम हसन मुश्तबा एक शख्स जो है वो नजूमी टाइप का बंदा, वो तीर को कमान में जोड़कर जो है खड़ा हुआ है। अब चूंकि इमाम की हैबत है, इमाम की हैबत की वजह से वो तीर उसके हाथ से छूट गया और वो कहने लगा, फर्जंद रसूल आपने क्या गजब किया कि अगर थोड़ी देर ठहर जाते तो ये दीवार जो है पूरी सोने की हो जाती। कहा तुमने कैसे देखा? कहा जी मैंने इल्म नजूम से देखा, सितारा जब अपनी मदार में आता है तो ये दीवार पे अगर कोई ऐसे मारे तो वो दीवार सोने की हो जाती है। आपने कहा जरा देखो सितारा कहाँ है? कि जी मदार में चला गया। फिर कमान में जोड़ा, कि जी मदार से वापस आ गया। 7 मरतबा ऐसा किया। इमाम ने फरमाया तुम सितारों के मोहताज हो, सितारे हमारे मोहताज हैं। सुभान अल्लाह, सुभान। ये वो घराना है कि जिस घराने में वही इलाही का नुज़ुल हुआ। और दूसरी बात ये है, इमाम हसन मुश्तबा में देखिए बात ये है कि सोसाइटी को इस वक्त जो जिस चीज़ की ज़रूरत है, जैसे मौलाना साहब ने अभी मसलन बयान किया, अपना अपना मौक़िफ़ हम दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन इसका मकसद ये हरगिज़ नहीं है कि हम जो है मसलन क्लेश की तरफ जाएं या तसादुम की तरफ जाएं, ऐसा नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं। बात सिर्फ इतनी है भाई, हम यही कहते हैं एतहाद, मसलन किसी भी फोरम पे हम बैठते हैं तो हमारा तरीक़ाकार ये है कि जी आप अपना अकीदा नहीं छोड़ो, हम अपना अकीदा नहीं छोड़ें, लेकिन अपने अकीदे के से एक इंच पीछे हटने को हम तैयार नहीं है, ना आप तैयार हो। तो हम आपको बोलेंगे भी नहीं कि आप अपना अकीदा छोड़ दो। सही। लेकिन ये भाई मसला कहने का कि अभी मसलन एक मिसाल है, हमारे यहाँ बात सारी ये है कि देखिए हमारे ऊपर भी आलिम है, मुज्तहिद वक़्त जो है वो हमें हुक्म दे रहा है कि मसलन एक मिसाल है, किसी भी अहले सुन्नत के मुक़द्दसात की तौहीन हराम है। सही, ठीक है, सही। बात सारी ये है, मैंने आपसे क्या अर्ज किया कि एक पढ़े लिखे बंदे में और एक आम, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं, एहतराम करने का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल आपकी हर बात को हम तस्लीम करें या आप हमारी बात को तस्लीम करो, ये जरूरी नहीं है, ये जरूरी भी नहीं है, मुमकिन भी नहीं है। आप अपना अकीदा नहीं छोड़ो, हम अपना अकीदा नहीं छोड़ें। मैं वो ऐसी बात नहीं करूं जो कि आपकी दिल आज़ारी का बाइस बने, आप ऐसी बात ना करो जो मेरी दिल आज़ारी का बाइस नहीं बने। सही। बात सारी ये है कि देखिए बात ये है कि हम खुदा के बाद जो है जिस हस्ती को सबसे पहले फौकियत देते हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है, इसके बाद हम अहले बैत अलैहिस्सलाम को देते हैं, फिर हम सहाबा कराम को देते हैं। लेकिन सहाबा में हमारा जो बुनियादी इख्तिलाफ है वो ये हैगा, फ़िक़्ह जाफरिया के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ कि जो सहाबा रसूलुल्लाह उनकी आग से मुखलिस थे, हम आंख बंद करके उनका एहतराम भी करते हैं और करना भी चाहिए, और जो नहीं थे तो उनसे हम बेजारी का इज़हार करते हैं। ठीक है, अब उसमें आप हमें कुछ भी समझे या कुछ भी बोले। अब फंसा गया कथा कलाम के लिए माजरत। सयाली साहब, मुर्तज़ी साहब ने कहा कि हम अल्लाह पाक के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर अहले बैत जी, फिर सहाबा रसूल जी, इन्होंने बता दिया ना सर जी, आप भी यही कहते हैं? जी देखिए, मैं तो अपना मौक़िफ़ पहले ही पेश कर चुका हूँ। नहीं, ये जैसे देखें, मैं अर्ज कर रहा हूँ, मैं अर्ज कर रहा हूँ, देखें अल्लाह के नबी का फरमान है कि मेरे सहाबा सितारों के मानिद हैं। सही। जिस किसी एक की भी इत्तिबा करोगे तो आप हिदायत पा जाओगे, ठीक है। और फिर मैंने अर्ज किया कि सहाबा भी हमारे सर के ताज हैं और अहले बैत भी हमारे सर के ताज हैं। हम कलाम के लिए अल्लाह, नबी जी, अहले बैत, सहाबा, ये हमारे यहाँ आप इसी तरह याद कहेंगे कि सहाबा भी हमारे लिए नहीं, मैं अर्ज कर रहा हूँ हमारे लिए उनकी रिस्पेक्ट, उनकी इज्जत, उनकी ताजीम बराबर है। हम दोनों हस्तियों को अपने ईमान का जुज़ समझते हैं, उनकी मोहब्बत। मतलब ये आपका कहना ये है अल्लाह, रसूल और अहले बैत और सहाबा बराबर जी, यहाँ आप नंबर कैटेगराइज। और यहाँ मैं एक बात देखें, हमारा मौक़िफ़ अल्लामा अब्बासी साहब ने भी बताया, हमारा अहले सुन्नत का ये मौक़िफ़ है, क्योंकि जनाबे सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हवाले से बात चली कि एक इकलौती बेटी थी। मैं पूरी बात कर दूं, जैसे आपने बताया कि जनाब सैयदा ज़ैनब, जनाब सैयदा उम्मे कलसूम, जनाब सैयदा रुकैया और जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा, ये 4 साहबजादियाँ और 2 साहबजादे, जनाब सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा कामिला, जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा से 6 औलाद थी हुजूर की, यानी 4 साहबजादियाँ और 2 साहबजादे, जनाब हजरत कासिम और हजरत अब्दुल्ला, तैयब और ताहिर इन्हीं का लक़ब है। और हजरत इब्राहीम हुजूर के जो तीसरे साहबजादे हैं वो हुजूर की दूसरी अज़वाज से हैं, ठीक है, दूसरी ज़ौजा से हैं। तो यहाँ हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अगर
एक अकलौती साहबजाती जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा होती तो देखें आप तारीख का मुताला करें कि जनाब सैयदा की जब 3 बेटियां हुई तो उन तीनों बेटियों के नाम अपनी बहनों के नाम पर रखे। सुभान अल्लाह। जनाब सैयदा ने अपनी एक बेटी का नाम ज़ैनब रखा, एक बेटी का नाम उम्मे कुलसूम रखा और एक बेटी का नाम रुकैया रखा। यानी अपनी बहनों से इतना प्यार था, इतनी मोहब्बत थी, उन्हीं बहनों के नाम पर जो है वो नाम रखे। ठीक है ना। तो बाकी जो है अल्हम्दुलिल्लाह देखें, मैं फिर ये बात अर्ज करूं, अल्हम्दुलिल्लाह हम तो अहले बैत की मोहब्बत और उनकी शान में कसीदे पढ़ते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना, कि हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। अल हसन वल हुसैन रैहानुम मिनद दुनिया, कि हसन और हुसैन दुनिया के 2 खुशबूदार फूल हैं। अल हसन वल हुसैन रैहानुम मिनल जन्ना, कि हसन और हुसैन जन्नत के 2 खुशबूदार फूल हैं। आगे आपका सियाली साहब मौक़िफ़ में यही सवाल व्यूअर्स जैसे बताया जा रहा है कि सबसे पहले तो अल्लाह है जो कि हर चीज़ पर कादिर हैं, उसके बाद खातिमुन नबीन हमारे आखिरी नबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद या बराबर अहले बैत या सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन। उमर अब्बासी साहब मुख्तसर। साजिद भाई देखिए बात यह है कि अल्लाह की ज़ात सबसे अव्वल है, बेशक बेशक। उसके बाद हज़रत आमना के लख्त जिगर, सुभान अल्लाह, सल्लल्लाहु अब्दुल्ला के नूर नज़र, मक्का के दुर्र यतीम, जिनके लिए इस कोनो मक्का को सजाया और बनाया गया, जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी है। उसके बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात के साथ आपकी अहले बैत आ गई, फिर साहबा। मेरी बात को समझे, सही। मैं आपको मिसाल देकर समझाऊं। आपको कोई इन्विटेशन कार्ड देता है, ठीक है, लिख देता है जनाब साजिद साहब बमाए अहलो अयाल, फर्द फर्द का नाम नहीं लिखता, वो आपके साथ ही शामिल हैं। पहली ज़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन की, दूसरी ज़ात जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तीसरी सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की। ठीक है, रसूलों के अंदर, अंबिया के अंदर फजीलत है, तिलकर रसूल फज़लना बाज़हुम अला बाज़, बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी गई है। सही। लेकिन ये बात कि नहीं अहले बैत अव्वल है, नहीं, हम इस बहस मुबाहिसे पर नहीं जाएंगे। ये अल्लाह के रसूल का पाकीज़ा घराना है, हक सच डंके की चोट पर है। जिस तरह हमारे दिल में अल्लाह के रसूल की इज्जत अजमत है, इस तरह अहले बैत की भी है, और इसी तरह सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम हर सहाबी की भी है। याद रखना, आपको याद होगा मुहर्रम 9-10 मुहर्रम, यकम मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक आपके बाकायदा इस प्रोग्राम के अंदर हमने शान अली पर और हजरत इमाम हुसैन पर जो मैंने आपके लाइव चैनल पर गुफ्तगू की थी, तो उस वक्त की भी अहले तशय्युअ के उलमा आशशकर उठे थे हमारी बात से। हम जब अपने मिंबर और मेहराब से हजरत अली का तस्करा करते हैं तो दलाइल गिनना मुश्किल हो जाता है। तो हजरत इमाम हसन इमाम हुसैन पर तस्करा खैर शुरू करते हैं तो दलाइल गिनना मुश्किल हो जाते हैं। बात क्या है हजरत, बात क्या है? इस्लाम की इब्तिदा भी कुर्बानी है, इस्लाम की इंतहा भी कुर्बानी है। ज़िलहज के महीने पर आज 2 अजीम कुर्बानियां हैं। 10 ज़िलहज्जा को हजरत इस्माइल की कुर्बानी है, 18 ज़िलहज्जा को दामाद रसूल हजरत उस्मान ज़ुन्नूरैन की शहादत का वाक़या है। ये इस्लाम का इख्तिताम है, साल का इख्तिताम है, और साल की इब्तिदा भी 2 अजीम कुर्बानियों से। यकम मुहर्रम हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत है, 10 मुहर्रम हजरत नवासे रसूल की शहादत है। हम यकम मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक अशरा फ़ारूक हुसैन मनाते हैं। हम कहते हैं हुसैन हमारे, हम हुसैन को मानते हैं। जिसने हुसैन से मोहब्बत की, अल्लाह का रसूल क्या फरमाया, उसने मुझसे मोहब्बत की, और अल्लाह जो इनसे मोहब्बत करेगा तो उनसे मोहब्बत फरमा। सही बात सुने भी, हम अशरा फ़ारूक हुसैन मनाते हैं, लेकिन हम आहे बाहे खोल कर खड़े हुए हैं। हम तो फारूक को भी अपना समझते हैं, हम तो हसन हुसैन को भी अपना समझते हैं। आए कोई दूसरे भी तो इस गले से आके अपना सीना लगाए। सही, आगे आपका पार्टी लास्ट में मुंतज़िर साहब, आपने सुना कि हम तो अशरा हुसैन भी मनाते हैं, फारूक आज़म भी मनाते हैं। लास्ट किन अल्फाज से इख्तिताम की तरफ हमें करेंगे? मैं ये ना हो कि आपको मौका ना मिला, हम बराबरी के साथ चलेंगे। बात ये है, देखिए एक चीज़ है, मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया
انہوں نے اپنا موقف پیش کیا. دیکھیے یہ ابھی مثلا کہ تصادم والی جو صورتحال یہ یہاں پہ یہ ہو رہی ہے, جو مثلا لوگوں کو ایسا نہ لگے کہ بھائی مسئلہ کہنے کا یہ کیا, دیکھیں ہم اہل بیت کے اوپر کسی کو فوقیت نہیں دیتے, ٹھیک ہے. میں نے آپ کو پورا کرائٹیریا یعنی تفصیل بتا دی نا سر, اللہ کی ذات, پیغمبر کی ذات, اور اس کے بعد اہل بیت کے بعد صحابہ کرام. صحیح. اور صحابہ کرام میں جو ہمارا بنیادی مسئلہ یہ ہے, ہم کہتے ہیں جو رسول اور ان کی آل سے مخلص تھے یا ہیں, وہ سر آنکھوں پر ہماری آنکھوں کا تاج ہے, ہماری آنکھوں کا سرما ہمیں, اور اس کے علاوہ ہم ان کا احترام کرتے ہیں, ہم ان کا ذکر کرتے ہیں. باقی یہ کہنا کہ ہر صحابی نبی جنتی امپاسبل ہے. اچھا, مکتب اہل بیت کے مطابق. باقی یہ ہے کہ آپ کا عقیدہ آپ کو مبارک, میرا عقیدہ مجھے مطلب مبارک. آپ اس سے ایگریڈ نہیں کرتے؟ میں ایگری نہیں کرتا. صحیح. چلے جی, اسی امید کے ساتھ کہ میرا ملک شاہد احمد ریاست ملاقات ہوئی کل رات 10 بجے سیم ٹائم, اور اختتام کا یہ ہمارا وقت ہے کہ کوشش یہ تھی کہ امن اور بھائی چارگی کی بات ہو, امت مسلمہ کو جوڑنے کی بات ہو, اور بہت سارے لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ دین سیکھیں, ان کی نالج میں اضافہ ہو. اسی امید کے ساتھ کہ میرا ملک شاہد احمد, مجھے بلال حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.